प्यारे नाजरीन दोस्तों अस्सलामुअलैकुम। रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़ा रखना हर एक मुसलमान पर फ़र्ज है। लेकिन हमारे दिमाग में यह सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ है, यानी कबूल हुआ है कि कबूल नहीं हुआ है। क्या कबूल होने का क्या निशानियाँ हैं। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रोज़ा कबूल होने का 3 निशानियाँ बताया। प्यारे नाजरीन दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको मैं तीनों निशानियां बताऊंगा। और चैनल पे पहली बार आए हो तो प्यारे नाजरीन दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों देखिए, रोज़ा कबूल होने की क्या निशानियां हैं, इसके साथ साथ हम आपको यह भी बताएंगे कि जो लोग रोज़ा को रख लेते हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, तस्बीह नहीं पढ़ते, उनका रोज़ा होगा या नहीं होगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए हम बिना किसी देरी किए आपको वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको सभी चीज़ों के बारे में बताते हैं। रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात यह कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। जो अमल हम पर करे उसका करना बहुत ही बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले, यह बड़ी बात है। हम रोज़ा रख लेते हैं तो यह फ़र्ज है, लेकिन अल्लाह ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, यह उससे बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ ना खाने पीने का नाम नहीं, बल्कि रोज़ा का नाक कान मुँह के ज़बान है। जैसे पेट का रोज़ा रहता है, उसी तरह मुंह कान जवाब सबका रोज़ा होना चाहिए। जबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ ना सुनी जाए। अगर फिर भी वह गलत काम करता हो, यानी रोज़ा रखता हो वह भी गलत काम करता ही रहे, तो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया उसका रोज़ा नहीं बल्कि फाका है। ऐसा रोज़ा तो अल्लाह ताला कबूल ही नहीं करता। चलिए दोस्तों, जिस टॉपिक पर हमारे वीडियो बनाए हैं उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियां हम आपको बताते हैं। अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसे चीज़ें जाहिर होगा जिस पर आप समझ सकते हैं कि हमारा रोज़ा अल्लाह ताला ने कबूल फरमा लिया। दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वह बहुत सारे एहतियात करता है, वही कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूर हो जाए। रोज़ा मकरूर होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहले बात तो उसके खाना पाना छोड़ दिया, पान गुटखा खाना छोड़ दिया, उन चीज़ों को खाना छोड़ दिया। वह सोचता रहता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और यह सोच कर भी चाहिए, क्योंकि उसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अमाल लेकर आएंगे, कोई नमाज लेकर आ रहा होगा, कोई रोज़ा लेकर आ रहा होगा, कोई ज़कात लेकर आ रहा होगा, कोई हज लेकर आ रहा होगा, अल्लाह ताला ने जो फरिश्ते होंगे वह उनका अजान इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को इसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वालों का उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले का फरिश्ता उसका बदला और ईमान दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोजेदार की तो फरिश्ता कहेगा, मौला या रोजेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूख प्यासा रहा था, क्योंकि इसको इसका अंजाम दे दिया जाए। अल्लाह ताला ने फरमाएगा, ए फरिश्ता पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खाली मेरे लिए था और मैं खुद इसे रोज़ा का अंजाम अता करूँगा, क्योंकि इसका नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने के लिए दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा नहीं कर सकता है, क्योंकि वह तो खुदा की जान पाएगा। दोस्तों, जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, वह पूरा दिन भूखा प्यासा और यह कर हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रही हो, यही उसे ही पता है उस कैसी मसरूफ़ हो सकता है, लेकिन फिर भी वह मुस्कुरा रहा होगा, खुशी हो रहा होगा, फिर भी उसकी राजी है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन उनको अजर अता करेगा। हमें इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो या बता चुका हूँ कि
ہماری عبادت یعنی ہماری نماز قبول ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں تو کون کون سے نشانیاں نظر آتی ہیں، یعنی کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے؟ جیسے اگر آپ نے نماز پڑھی، مثلا اپنے فرض کی نماز پڑھی، فرض کی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے ظہر کی نماز پڑھ لی، یعنی آپ کو ظہر پڑھنے کی توفیق مل گئی، یہی اس بات کی نشانیاں ہیں آپ کی فجر کی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ ایسے کیوں کہا؟ کیونکہ آپ کو دروازے میں نہ جانے روزانہ کتنے لوگ گزرتے ہوں گے، کیا آپ کسی کو گھر کے اندر بلاتے ہیں؟ نہیں ہیں، یعنی آپ جس کو محبت کرتے ہو، آپ خاص ہیں، اس کو بلاتے ہوں گے۔ اگر کوئی ایک بار آپ کے گھر آ گیا اور آپ کو اگر اس کا آنا بہت ہی اچھا لگا تو آپ اسے پھر بھی انوائٹ کریں گے، بلائیں گے، بھائی آ جاؤ تھوڑی دیر بیٹھ لو، ہم بات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے، اس کو سویر اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جب آپ کی نماز قبول ہو جاتی ہے تو آپ کو اللہ تعالیٰ بار بار اپنے بارگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے بلاتی ہے، اگلی نماز کے لیے اللہ تعالیٰ بلاتی ہے، پڑھنے والے بندے کو اللہ تعالیٰ اگلی نماز میں بلاتے رہتے ہیں۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہی نشانیاں ہوتی ہے پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ کے قبول فرما لیا۔ اگر ہم نے نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچے کہ ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہمیں نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچے کرے کہ ہم کتنے بڑے گناہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے اپنے سامنے کھڑا کرنے کی پسند نہیں کی۔ اسی طرح روزہ میں اگر آپ نے ایک روزہ رکھا، اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو اس بات کی نشانیاں ہوگی کہ ہمارے پچھلے روزہ اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہو، گالیاں گلوجہ کر رہے ہیں، بد نظری کر رہے ہو، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں جو روزہ رکھ کر جس نے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، پھر آپ اپنی ہٹک میں روزہ رکھے لیے ہیں۔ ہمیں تو روزہ رکھنا، ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے تو میرے دوستوں اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو اور آپ روزہ رکھتے ہیں تو پھر آپ کا روزہ رکھنے کا کیا مطلب؟ انسان کمزور ہے، اللہ تعالیٰ کو یہی ادا ہو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے، جیسے ہی اذان ہوتی ہے، اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتے فرماتے ہیں کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اس کا کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا ہے، تسنی میں اکیلے ہے، فرشتہ اس کو بھوک لگی رکھنا بھی اس کے سامنے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ فرشتہ جواب میں کہتا ہے مولا اس کو تیری محبت نے روکا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے فرشتے سے فرمائے سامنے پانی رکھا ہے، پانی کیوں نہیں پیتا؟ فرشتہ فرماتا ہے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف سے روکا ہے۔